अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। हम लोग वालमार्ट गए थे, थोड़ी ग्रॉसरी वगैरह की और फिर मैंने सोचा कि चलो अब आए हुए हैं तो कुछ और भी देख लेते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद इसी तरह जाके कोई शॉपिंग का मौका मिला है। अभी ज़ाहिर है मॉल वगैरह ओपन हुए हैं, तो खैर वालमार्ट मॉल उस तरह तो नहीं है लेकिन मॉल टाइप है, क्योंकि वहाँ पे ज़रूरत की हर चीज़ मिल जाती है। तो फिर मैंने टॉवल वगैरह ज़्यादा सारे ले लिए। मैंने सोचा कि चलो ले लेते हैं, अब आए हुए हैं सबके लिए एक एक टॉवल नया लेते हैं, क्योंकि समर है, ज़ाहिर समर में ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो फिर मैंने ये रंग बिरंगे टाइप हर तरह के टॉवल लिए, तो प्रिंटेड से, वरना तो सिंपल से लेते हैं। तो मैंने सोचा थोड़ा चेंज होना चाहिए। तो बच्चे जब छोटे थे तो उस वक्त तो बच्चे ले लेते थे अपनी पसंद के। और ये मैंने एक छोटा सा क्यूट सा मुझे पिलो नज़र आया था, तो मैंने सोचा चलो ये मैं ले लेती हूँ, किसी को बच्चे को गिफ्ट करूँगी ज़ाहिर है। तो अभी ईद आने वाली है, तो मैंने सोचा चलो बच्चों के लिए थोड़े गिफ्ट वगैरह भी थोड़े बहुत ले लेती हूँ। तो ये मैंने बस टॉवल निकाले थे, मैंने सोचा कि अभी इनको निकाल के रखती हूँ ताकि फिर वॉश हो सकें, क्योंकि वैसे तो चीज़ें मैं रख देती हूँ ला के, फिर मेरा ख़ुद भी वीडियो बनाने को दिल नहीं करता। तो मैं बैठी हुई थी बस, फिर मैंने सोचा चलो मैं इनको एक तो वॉश करने के लिए निकालूँ, फिर ये कि चलो इसी बहाने वीडियो भी बन जाएगी। और ये मुझे एक बड़ा क्यूट सा सेट नज़र आया था, बहुत ही प्यारा मुझे लगा, तो मैंने ये ले लिया। मैंने सोचा चलो अभी ईद भी आने वाली है तो फिर मैं किसी को गिफ्ट करूँगी। तो मुझे बहुत ही प्यारे ये कलर्स लगे थे, और भी थे इसमें कलर्स, ब्लू और ग्रीन और येलो इस तरह के थे। तो फिर मैंने सोचा कि छोटी बच्चियां जो होती हैं ना, उनको पिंक और पर्पल ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने कहा चलो इसमें ग्रीन भी है और दूसरे कलर्स भी हैं, तो वो बॉयज़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो फिर मैंने ये ले लिया। और इसके अलावा ये मैंने तवा लिया था एक, मैंने यहाँ से वालमार्ट से पहले तो खैर नॉर्मल तवे मैंने लिए हैं और यूज़ भी किए हैं, लेकिन वो इतने अच्छे नहीं होते। तो ये थोड़ा सा मुझे डिफरेंट वैसे लगा था, तो मैंने सोचा ट्राई करती हूँ। तो मैंने होम सेंस से भी लेके देखा, मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे तवे लेके देखे हैं, लेकिन वो ये होता है यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक स्टोव है वो 1 साल तक वो जो होता है उनके दरमियान वाला जो मिडिल वाला हिस्सा होता है ना, वो तवे का ऊपर आ जाता है, चाहे कितना ही अच्छा तवा हो। तो फिर मैंने इंडियन एक शॉप से मैंने एक तवा लिया हुआ है, वो बहुत ही हैवी टाइप है, लोहे का तवा जो होता है ना वो वाला। वैसे वो अच्छा है, लेकिन ये कि वो 2-3 रोटियां बनाएं या कोई नान बनाएं तो उसके बाद उसको साफ़ करना पड़ता है, फिर दोबारा से नई रोटी डालनी पड़ती है। तो मैं तो कर लेती हूँ, और लेकिन अगर कभी बच्चे मतलब लड़के स्पेशली कभी नान गरम करें कुछ, तो फिर उन्हें धुआं धुआं सब कुछ। तो मैंने सोचा चलो नॉन स्टिकिंग ये ट्राई करके देखते हैं। और ये मैंने बच्चों के लिए कुछ गिफ्ट लिए थे, मैंने सोचा कि चलो अब आई हुई हूँ तो ले लेती हूँ। तो कोई ज़्यादा शॉपिंग का तो हम प्लान करके गए भी नहीं थे, बस ग्रॉसरी करनी थी और 1-2 बच्चों ने चीज़ें देखनी थी अपनी। तो फिर मैंने सोचा चलो ले लेती हूँ, क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनको ईदी वगैरह का तो कोई इतना वो नहीं होता कि पैसे या कुछ, तो उनको तो टॉयज़ वगैरह ही अच्छे लगते हैं। तो मैं देख रही थी, मुझे बस अच्छे लगे, तो मैंने कहा चलो मैं बच्चों के लिए ले लेती हूँ। ज़ाहिर है ईद पे बच्चों को कुछ ना कुछ तो देना ही होता है। और इसके अलावा बस छोटी छोटी चीज़ें। वालमार्ट में वैसे आजकल इतना रश नहीं है, शुक्र है अल्लाह का, वरना पहले तो इतनी लंबी लंबी लाइनें लगी होती थी, तो हम लोग कभी भी नहीं जाते थे, क्योंकि ज़्यादा देर खड़ा होना पड़ता था ना वहाँ पे। तो अभी तो खैर इतने ज़्यादा लोग नहीं होते, अंदर भी इतने ज़्यादा लोग नहीं होते, और बाहर भी कोई ज़्यादा इस तरह लाइनें नहीं लगती। तो मॉल्स वगैरह वैसे तो ओपन हो गए हैं, लेकिन ये कि वो इतने ज़्यादा लोग भी एंटर नहीं हो सकते एकदम, क्योंकि वो कुछ लोग निकलते हैं, फिर कुछ लोगों को अंदर मतलब जाने देते हैं। तो खैर हम तो अवॉइड करते हैं कि हम कहते हैं कि अभी ना ही जाएं ऐसी जगह पे, तो एहतियात ही करनी चाहिए। तो इंशाल्लाह खुल जाएगा सब कुछ, लेकिन फिर भी एहतियात बहुत ज़रूरी है। और मास्क तो खैर अभी भी सब लोग पहनते हैं, जब भी किसी शॉप में जाते हैं ना तो सब लोगों ने मास्क पहने होते हैं, तो पहनने भी चाहिए। जो हालात हैं अभी तक जो सुन रहे हैं, तरह तरह की ऐसे अफवाहें आ रही हैं कि फ़लाना वायरस और फ़लाना वायरस, तो बहरहाल अल्लाह का शुक्र है कि अभी कुछ चीज़ें ओपन हुई हैं, तो अल्लाह करे ये ख़त्म हो जाए। और ये बेटी ने कुछ शूज़ वगैरह 1-2 लिए थे, तो ये चप्पलें हमने ली, हमने कहा चलो फ्लिप फ्लॉप ही ले लेते हैं। तो वालमार्ट से जब भी बेटी लेती है, वो उसे घर में आके कोई ना कोई मसला होता है कि कभी भी मतलब कभी साइज़ ऐसा नहीं है, कभी ये अनकम्फर्टेबल है। अभी भी वो कह रही थी, तो मैं कह रही थी चलो जाके फिर चेंज कराओ या वापस करो। तो खैर मैंने ये आम पहनने की वहाँ से ये ली थी चीज़ें।
ظاہر ہے بندہ جب جاتا ہے تو بندہ کہتا ہے چلو جی ضرورت کی چیزیں لے لو، کیونکہ اتنے عرصے سے اتنے زمانے سے ہم لوگ گھر میں بیٹھے ہوئے تھے تو کوئی بھی مطلب چیز جا کے اسپیشل کہیں بھی بائی نہیں کی. ہم لوگ جاتے نہیں، والمارٹ تو کھلا تھا لیکن ہم لوگ جاتے نہیں تھے اس طرح نا کہ لمبی لمبی لائنیں میں جا کے کون لگے لائنوں میں. تو پھر بس میں نے سوچا چلو یہ ابھی سمر ہے تو جو ضرورت کی چیزیں ہیں تو ابھی آئے ہوئے ہیں تو لے لیتے ہیں، کیونکہ چیزوں کی ضرورت تو پڑتی رہتی ہے نا. تو ویسے ہم لوگ کوئی شاپنگ کے لیے اسپیشل نہیں آئے تھے، ایکچولی ہم لوگ گھر سے نکلے تھے ویکسین کی تلاش میں. جی ہاں، ویکسین کی تلاش میں ہم لوگ آئے تھے. تو میری اپوائنٹمنٹ ہے 2-3 دن بعد ویکسین کی، مجھے فرسٹ ڈوز لگے گی. تو پھر پتہ چلا کہ فائزر جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے، یعنی انٹاریو میں یا ٹورنٹو میں اویلیبل نہیں ہے، تو ختم ہو گئی ہے، یا ختم تو نہیں ہوگی لیکن کافی کم ہے. تو وہ شاید بچوں کو لگے گی یا بہت ایجڈ لوگوں کو لگے گی، پتہ نہیں، بہرحال اس بارے میں پتہ نہیں. تو وہ سن کے اتنی پریشانی ہوئی نا، اور پھر وہ پتہ چلا کہ مجھے موڈرنا لگے گی. تو میں اس مطلب سن کے اتنی پریشان ہوئی، اور میں نے اس کے بارے میں سنا کہ کچھ لوگوں کی طبیعت اس سے خراب ہوئی ہے. بلکہ میری ایک یوٹیوب فرینڈ ہے، یہاں کینیڈا میں رہتی ہیں، تو انہوں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا نا. تو میں نے ان کی ویڈیو دیکھی تو مجھے تو ان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، اور مطلب مجھے بھی سن کے پریشانی ہوئی. تو پھر میں نے ان کو میسیج کیا، انہوں نے مجھے بتایا کہ خیر وہ میری باتوں سے سمجھ گئی کہ یہ ڈر رہی ہے. تو انہوں نے کہا نہیں میری تو طبیعت ٹھیک ہو گئی ہے، اور یہ کہ مطلب میں شاید سوچ رہی تھی اس بارے میں، تو ویسے میرے جو اور ریلیٹیو ہیں ان کی ٹھیک ہے، تو آپ پریشان نہ ہوں، آپ لگوا لیں. تو خیر وہ تو انہوں نے تو مجھے تسلی دی اپنی طرف سے، تو میں تھوڑا وہ ہو گئی. لیکن پھر بھی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے نا، کیونکہ میں تو پہلے ہی لیٹ ہو گئی تھی، بچوں نے لگوا لی، میں نے نہیں لگوائی، کیونکہ میرے اپنے کچھ ہیلتھ ایشوز ہیں. مجھے آرتھرائٹس اور اس کی فائبرومائلجیا اور فروزن شولڈر کا مطلب مسئلہ ہے. تو اس کی وجہ سے جو ایسے مسائل ہوتے ہیں نا جو اس ٹائپ کے، تو اس میں پین بھی زیادہ ہوتی ہے، عام بھی کوئی چیز مطلب ہونا اس میں ہوتی ہے. تو میں اس لیے ڈر رہی تھی، میں نے نہیں لگوائی. تو اب مجھے مطلب ظاہر ہے لگانی تو ہے، وہ ہر صورت ہی سب نے لگانی ہے. تو میں نے سوچا چلو اب لگا لیتے ہیں. لیکن جو بندہ پہلے ڈرا ہوا ہو تو اس کو اوپر سے پھر ایسا کچھ سن لیں باتیں تو اور بھی زیادہ ڈر لگتا ہے. اور اوپر سے پتہ چلا جب فائزر نہیں مل رہی تو یہ موڈرنا مل رہی ہے، تو مجھے تو بہت ہی پریشانی ہوئی. تو مجھے پھر انہوں نے کہا تھا کہ آپ کہیں سے پتہ کریں کہ جو مختلف کلینک ہے یا شاپر ڈرگس میں کہیں سے مل جائے تو آپ وہاں سے لگوا لیں. تو اسی تلاش میں ہم لوگ نکلے تھے کہ کہیں پہ واک ان جا کے لگوا لیں کچھ اس طرح نا. تو وہ خیر وہ تو ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا. تو ابھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہو جائے، تو اللہ کرے کہ کہیں سے فائزر کا ہو جائے، یا چلیں جو بھی لگتی ہے دعا کریں کہ میری طبیعت ٹھیک رہے، کیونکہ میں بہت ڈری ہوئی ہوں. کیونکہ مجھے اتنی پینز ویسی ہوتی ہیں، تو اگر ایسا خدا نہ خواستہ مطلب اس کی جو انجیکشن کی ویکسین کی جو پین ہے تو وہ تو پتہ نہیں کیسی ہوگی. مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے. ویسے میں ڈرتی نہیں ہوں ایسے، لیکن مجھے اپنی تکلیف کا پتہ ہے کہ ابھی مجھے کتنی تکلیف ہے. تو اس وجہ سے مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، اور میں دعا کر رہی ہوں کہ اللہ میاں کسی کو بھی کچھ نہ ہو اور مجھے بھی کچھ نہ ہو. تو خیر اللہ تعالیٰ بہتر کرے. اور ابھی میرے بچوں کی بھی 1-2 دن بعد اپوائنٹمنٹ ہے، ان کو سیکنڈ ڈوز لگے گی، تو آئی تھنک موڈرنا ہی لگے گی. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے. اللہ میاں میرے بچوں کو بھی اپنی امان میں رکھے اور ہر تکلیف سے بچائے، اور مجھے بھی اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. دعاؤں میں یاد رکھیں. خوش رہیں. اللہ حافظ.